अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आपके एतमाद और साथ का शुक्रिया। हम पर उम्मीद हैं कि आपकी ये हौसला अफजाई मुस्तकबिल में न सिर्फ बरकरार रहेगी बल्कि इसमें इजाफा भी होगा। अदब सराय एक काविश है दुनिया के बेहतरीन लिटरेचर को आपकी अपनी ज़बान में आप तक पहुंचाने की। ये तहरीर सुनाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ये और इस जैसी बहुत सी तहरीर आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। अदब सराय। राजा गिद्ध, बानो कुद्सिया, किस्त नंबर 11। इंसानी रूह के लिए सबसे ज्यादा मुकद्दर मोहब्बत की जरूरत होती है, लेकिन जब से बनी काबिल बनी हाबील पर गालिब आए, असली और सादिक मोहब्बत का चश्मा करीब करीब सूख गया। अब जा बजा हवस थी, जिनसी तजल्बात थे, माकूस राब्ते, ना फराहमी और ना आसूदगी की मोहब्बत थी। लोग एक दूसरे को लगता जेज की तरह इस्तेमाल करते और छोड़ जाते। मोहब्बत में कजी और कम फहमी का रिवाज आम हो गया। मोहल्लों में इनकी ना आसूदा कहानियां फिरने लगी, अखबारों में बेअमन किस्से बयान होने लगे। जब से बनी काबिल गालिब आए थे, सच्ची और पाक मोहब्बत की बारिश के लिए कोई दुआ ना मांगता। सब ही जिनसी महरूमी, कल्बी थकन और रूह के खला की वजह से दीवाने हो रहे थे। हर वो शख्स जिसकी रूह में हराम माल पहुंच रहा हो, चेहरे बशरे से राजा गिद्ध बन जाता है। इसकी आंखें धसी हुई, चेहरा सब्जी माइल पीला, बाल बिखरे हुए और हड्डियां नुमायां होती हैं। रूह का हराम खाने वाले हजारों में पहचाना जाता है, हजारों में, लाखों में। फिर क्या अजब था कि मेरा हमशक्ल साना कला में दूसरा कोई न था। मैं अपने मोहल्ले का, अपने कॉलेज का सबसे बड़ा राजा गिद्ध था। सिमी की ना आसूदा मोहब्बत अब अपने असरात दिखाने लगी थी। गो इसे मिले मुझे कई दिन हो चुके थे, लेकिन मैं अभी तक इसके मोड़ माफिया तले फिरता था। चांद रातों के पिछले पहर मुझे विजन्स दिखाई देने लगते। हेलुसिनेशन का ये आलम था कि कभी कभी मुझे अपना सर घूमता नजर आता। गिलास के पानी में मुझे छोटे छोटे माइक्रोस्कोप से ना नजर आने वाले जरसूमे साफ साफ नजर आते। फिर बिजली की तार पर आने वाली छिपकली डायनासोर जैसी बड़ी और मुहैयब दिखाई देती। आसमान पर बादलों के रंग आपस में जुड़ जुड़ कर बड़ी बड़ी मायानाज शानदार औरतों की तस्वीरें बनकर लटक जाते और अखबार की असली सुर्खियों के अंदर और अल्फाज और इन अल्फाज के अंदर और तस्वीरें प्रिंटेड नजर आती। इन दिनों मैं तिलावतुल वजूद में मुब्तला था। बचपन से लेकर अब तक के तमाम वाकयात और इन वाकयात से मुंसलिक तमाम लोगों की वर्क गर्दानी में दिन का ज्यादा हिस्सा गुजरता। मैं बज़ाहिर शेव करता, कपड़े बदलता, भाई मुख्तार की मोटरसाइकिल मांग कर रेडियो स्टेशन जाता, वहां अपनी दरख्वास्त की पैरवी करता, लेकिन मेरे अंदर का तवाज़ुन बिल्कुल बिगड़ चुका था। मैं बैरूनी हालात और वाकयात में जिंदा नहीं था। मेरे अंदर शरह दर शरह एक ही किताब लिखी जाती थी, और जो कुछ लिखा जाता था वो इतना ही बेरब था जैसे बंदरों का एक जत्था टाइपराइटरों पर लिखने की कोशिश कर रहा हो। ये राजा गिद्ध की जिंदगी है, बैरूनी कवायद से कटी हुई, अंदरूनी हैजान में उल्टी सुराही की तरह मुअल्लक। ऐसी सुराही जिससे कुल कुल की आवाजें तो आती रहीं, लेकिन एक बूंद पानी भी ना गिर सके। शायद हमारा सारा घराना ही बनवासियों का था। हम पुराने गिद्ध जाति के वो राजपूती लोग थे जिन्होंने राजस्थान में पनाह ली थी और जो खेती बाड़ी को मनफत बख्श काम समझकर अब पंजाब की सरजमीन में आबाद हो गए। हम राजपूती लोग अब गैरत और आन की तमाम कहानियां भूल चुके थे। वो तलवाने खुदा जाने कहाँ थी जिन्हें मैदाने कारजार बुलाता रहता था। अब मोहब्बत, गैरत, सच्चाई, गैर मरी बातों पर कट मरने की रिवायात खत्म हो गई थी। सिर्फ थोड़ा थोड़ा दीवानापन रह गया था, इसलिए कुछ कुछ वारदातें अब भी हो जाती। हमारी नाकें अकाब जैसी और मूंछों के बाल गिरगिट के पट्टों की तरह तने होते। तलवार की सच्ची जबान हमें भूल चुकी थी, लेकिन इसके बावजूद लंबी चौड़ी बहस, कट हुज्जती और बेहुदा गोई में हमने पनाह न ली थी। बस ख्वाब हमें परेशान करते थे। हर दीवाने की तरह ख्वाबों में हमें ज्यादा हकीकत नजर आती। मॉडर्न आदमी पर तहजीब और तालीम का शहरी जिंदगी का जो भी बोझ है
वो हमारे हम कौम लोगों पर भी पड़ रहा था। हमारी अंदर की जिबिलत हमें मारने मरने पर उकसाती थी, खुली हवा चौड़े मैदान की तरफ खींचती थी, और माशरा हमें तालमेल समझौते पर उकसाता था। इसलिए हम भी कई सदियों से चौराहे पर खड़े थे, एक ऐसी अंधी बत्ती के नीचे जिसकी बिजली फ्यूज हो चुकी थी, लेकिन हम इशारे के मुंतजर थे। हमें पता नहीं चलता था कि चारों रास्तों में से कौन सा बेहतर है, हमको किस रास्ते पर चलकर नजात मिलेगी। एक राह गांव को जाती थी, जहां दिन लंबे होते हैं, नींद सुकून से आती है, लेकिन गरीबी में तफरीह के बगैर कनात की ढाल ना होते हुए ये सफर बहुत लंबा और थका देने वाला होता है, जहां आदमी हर रोज के इत्मीनान से घबरा जाता है। दूसरा रास्ता शहर को जाता है। छोटे शहर की सड़कें बड़े शहरों को शहरों के हवाई जहाज और बड़े शहरों को वहां से जाने वाले रास्ते कई और मुल्कों में निकलते हैं। नए कल्चर, नई तालीमात, नए लिबास, नई जबानें, नए चेहरे, नई आगही। इस रास्ते के हर संगे मील पर न सिर्फ अपने एतकादात, मजहब, कल्चर और सोच का पेट्रोल ही चलता है, बल्कि हर मोड़ पर सयाह बेइत्मीनानी की सौगातें, सुहाने रूह यादों के बैगेज टिकट अपने पर्स में इकट्ठे करते जाता है। हर जगह इसे अपनी जात, मजहब, मुल्क और कौम का ट्रैवलर चेक भरवाना पड़ता है और दूसरे मुल्क की नेमुल बदल करेंसी हासिल करना होती है। तीसरी पगडंडी जंगल को निकलती है। यहाँ सारी तरफ ऊंची ऊंची घास है, जिसमें इंसान की अपनी जिबिल्ली आरज़ुएं हन उठाए खड़ी रहती हैं। हर आरज़ू दिलावेज भी होती है और सर पर कुल्हाड़ी मार कर ख़त्म करने की सलाहियत भी रखती है। आरज़ुओं का ये जंगल बड़ा तिलिस्माती है। इसमें अपने मरने और दूसरों को मारने का खटका साथ साथ रहता है। तहजीब की जंजीरों में जकड़े इंसान को यहाँ पहुंचकर भी हारा कीरे करने के सिवा और कोई चारा नहीं नजर आता, क्योंकि ये रास्ता भी मंजिल से नाआशना है। सिर्फ इसी ग्रैंड ट्रंक में और कई रास्ते आकर मिलते हैं। सड़क और चौड़ी हो जाती है, लेकिन हमेशा जंगल में ही चलती है। इस रास्ते में इतने पुल, आबशारें, नशेब, ऊंचाइयां आती हैं कि जिबिल्लत की तलवार हाथ में रह जाती है और आहनी ज़िरा के बोझ तले आदमी मर जाता है। चौथा रास्ता गारों की तरफ जा निकलता है और किसी को मालूम नहीं कि ये गारें कहाँ जा निकलती हैं। सब उन बदरूहों, जिन्नों और असेबी रंगों से डरते हैं जिनमें डुबो डुबो कर इंसान हर पड़ाव पर रंग बदलता जाता है। ये माफोकुल फितरत रास्ता गो मुश्किल नजर आता है, लेकिन गारों के अंदर कभी कभी पनाह भी मिलती है और ठंडक भी। हम राजपूत थे और आज तक इसी चौराहे पर खड़े थे। कुछ भी फैसला ना कर सकने की वजह से हम सब के अंदर ख्वाब और हकीकत गडमड हो रही थी। भाभी सोलत का चेहरा, भाई मुख्तार की शक्ल, अम्मा, अब्बा, क्या हम सब इंसानों में से थे? क्या हमारी शक्लें गिद्धों से मुशाबे न थीं? हम लोग जिला शेखुपुरा के चंद्रा गांव में रहते थे। जिस तरह चंद्रे आदमी का साथ बिल आखिर छोड़ना पड़ता है, इसी तरह बिल आखिर हमसे भी ये गांव छूट गया। पता नहीं चंद्रा चंद्रमा से बिगड़ा हुआ लफ्ज था, क्योंकि जब भी हम गांव से निकले इसकी याद चांदी की तरह दहकने लगती। चंद्रा को जाने वाली कच्ची सड़क, जिसके इर्द गिर्द डेले की खुद रूह खारदार झाड़ियां थी, बहुत लंबी थी। गांव में गरीब गुरबा के इस्तेमाल की चीजें बेचने वाली दुकानें, आटा पीसने वाले खलास, ताल में डूबी भैंसें, मट्टी उड़ाने वाले झिक्के, चारा कुतरने वाली मशीनें, 2 तनूर और बहुत सी यादें थीं जो फासले की वजह से खूबसूरत हो गई थीं। बीए के बाद इन सारी यादों को ताज़ा करने मैं दोबारा चंद्रा गया। मुझे मालूम नहीं था कि सारा गांव सेम और थोड़ की वजह से इस हद तक बर्बाद हो चुका होगा। पूरे 4 साल गांव से बाहर रहने की वजह से मैं इन खबरों की ऐनी शहादत ना रखता था, जो कभी कभार अब्बा के खतों में दर्ज होती थी। माँ के मरने के बाद हम दोनों भाई चंद्रा नहीं गए। पहले भाई मुख्तार ने एक रसाले में सब एडिटरी की, और फिर जब वो सेक्रेटेरिएट में मुलाजिम हुए तो अपने खानदान समेत वो सांधा में आ गए। गांव में माजू नहीं थी। गर्मियों की छुट्टियां गुजारने मैं हमेशा मामू के पास कसूर चला जाता। कभी मुझे चंद्रा का ख्याल नहीं आया। जिस वक्त मैं बैग उठाए गांव पहुंचा, मैंने देखा इर्द गिर्द बड़े बड़े शोर के ढेर थे। कल्लड़ के तख्तों में पुराने मरे हुए जानवरों के ढांचे थे। कहीं कहीं जमीन में दलदल थी। खारे पानी के जोहड़ थे, जिनके किनारे सब्ज गाछनी रंगी मिट्टी में प्यासे जानवरों के खुरों के निशान गहरे होकर खुश्क हो चुके थे। ये जानवर पानी की तलाश में आए तो जरूर, लेकिन प्यासे लौट गए। सारा गांव बेआबाद पड़ा था। किसी किसी आंगन से धुआं उठ रहा था, लेकिन गलियां सूनी थी। बहुत से कच्चे पक्के घरों के दरवाजे जाने वाली मकीनों की याद में खुले पड़े थे।
अब इन घरों में चराने को भी कुछ बाकी ना रहा था। अव्वल तो जानवर कम थे, और जो बाकी थे भी इनकी हड्डियां कूल्हे निकले हुए थे। बैलों की आंखों में उदासी थी और भैंसें हरास की वजह से आंखें ना मिलाती थीं। बच्चे दहलीजों पर चुपचाप बैठे वक्त गुजारने की राह देख रहे थे। इनकी आंखें और घुटने बहुत ज्यादा नुमायां हो चुके थे। ये वो चंद्रा नहीं था जिससे 4 साल पहले मैं रुखसत हुआ था। तब तो हरे हरे खेतों में तांगा जाता हुआ नजर भी ना आता था। तब तो हमारी हवेली में बड़ी रौनक हुआ करती थी। कयाम पाकिस्तान के बाद इस गांव में कई रंग के पखेरू आबाद हो गए थे। बड़े लौंग और सुतवान नाक वाली राजपूतनियां, गोल गोल दहना वाली कश्मीर में, चौड़े तबाक चेहरों पर सुरमे की बंदियां लगाने वाली पठानियां, खूबसूरत स्याह आंखों वाली मट्टी रंगी जाट औरतें, चिकनी जिल्द पर नारंगी के छिलके मलने वाली मुगल सादियां, खुशामद से दोहरी हो जाने वाली मेरासमें, पल में सहन का रंग बदल देने वाली कक्केज़ी ने, नाप तोलकर तकड़ी के बाट जैसी जिंदगी बसर करती शिफानियां, जल्दी ढल जाने वाली जर्द जर्द आराई स्त्रियां, खुले बेसन से नहाई धोई गुजरियां, चौड़े छनकाने और ताने देने वाली मुसल्लने। माँ जिंदा थी तो चंद्रा का गांव और फिर हमारी हवेली कुछ और ही चीज थी। सारे दरख्त हरे भरे थे, सब खेत लहलहाते थे, हर कुएं में मीठा पानी था, हर किसान के घर दाने थे। अब सारे में कलर ही कलर था, मौत ही मौत थी और माँ कहीं भी नहीं थी। जब मेरी माँ जिंदा थी तो हवेली के आंगन में हर समय मेले की सी कैफियत रहती। 2 आ रही हैं, 2 जा रही हैं। मेरी माँ इन औरतों में नजर न आती, फिर भी इसकी वजह से मेला लगा रहता। वो जहाँ बैठती वही जगह आबाद हो गई, और कुछ नहीं तो इसकी चारपाई करे चूंकियां ही रास्ता बना लेती। माँ आमतौर पर हवेली में किसी जगह भी ना होती थी, पर इसके किए हुए काम हर जगह इसकी गवाही देते। कहीं चारा कटा हुआ मिलता, कहीं नारंगियों के छिलके सूखने के लिए पड़े होते, सूती कपड़ों की रंगीन कतरें, मकई के खाली तक्के, गन्नों के छिलके, बादाम की ताजा खल्ली। माँ थी तो आंगन आबाद था, गांव जिंदा था। अब हमारी हवेली के तमाम दरवाजे, खिड़कियां खुली थी। मैंने अब्बा को आवाज दी, अब्बा। अंदर वाले कमरे से एक कुबड़ा बूढ़ा, कुछ पहचानता कुछ भुलाता, मेरी तरफ बढ़ने लगा। इस बुढ़े गिद्ध को देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। आंगन के सारे फर्श की ईंटें कलर चाट गई थी, और अब जब इन पर पांव पड़ता तो फक से सफेद जर्रात ऊपर को उठते थे। टूटी हुई रबड़ की हवाई चप्पल में जो शख्स मुझे भूलता और पहचानता हुआ आगे बढ़ रहा था, जिसके सर के तमाम बाल सफेद थे और जबड़े की हड्डियां कसी हुई थी, ये शख्स मेरा बाप था। 4 साल से मैंने कभी इसका पता नहीं लिया था। मुझे तो ये भी मालूम नहीं था कि जमीन कलर ज़दा हो जाने पर अब वो कैसे गुजर बसर करता है। आंखों का चश्मा नाक पर जमाते हुए वो बढ़ता आ रहा था। कौन है? कौन है? भाई बोलते क्यों नहीं? मैं सूटकेस हाथ में लिए खड़ा था। हवेली के कई ताक खुले थे, कई दरवाजे हवा में झूल रहे थे। हवा में ऐसा नमक था जो पसीने वाले बदन से चिपक कर खारिश में बदल जाता है। कौन है भाई? अब्बा ने पास आकर कहा। फिर और करीब आकर इसने बाजू फैलाए। लम्हा भर को बाजू फैले रहे। फिर शर्मिंदा होकर इसने मेरे कंधे पर हाथ रख लिया और बोला, आओ कयूम आओ, खड़े क्यों हो? हम दोनों चुपचाप इस तख्त पोश पर बैठ गए, जिस पर बैठकर कभी अम्मा सारे गांव में हुक्म चलाया करती थी। अब्बा, भाई मुख्तार ने कहा है। किसने? वो ऊंचा सुनने लगा था। भाई मुख्तार ने कहा है कि अब तू चंद्रा छोड़ दे, मैं तुझे लेने आया हूं, आ मेरे साथ, आ जरा। मैं अब्बा के साथ चलने लगा। वो मुझे सारी हवेली में लिए फिरा। घर की हालत खस्ता थी। कहीं रंगीन पाए का पलंग आखिरी दमों पर था, कहीं जिसकी ट्रंक कलर में डूबे थे। सारी जगह आसेब ज़दा थी। वो घूम फिर कर मेरे साथ बाहर आ गया और फिर तख्त पोश पर बैठकर बोला, देखता नहीं तेरी अम्मा की कितनी निशानियां हैं यहाँ, किस किस को छोड़कर जाऊं। मैं चुप हो गया। अब्बा, भाई मुख्तार सांदा कला में रहते हैं। रहे जमजम, जी सदके। भाभी सोलत ने भी हाथ जोड़कर कहा है, तू मेरे साथ तो चल अब्बा, मेरी पढ़ाई के भी 2 साल बाकी रह गए हैं। वो खांसने लगा। मुदाफियत के तौर पर शर्मिंदगी के एहसास तले वो इस वक्त मुझे अपना बाप नहीं बल्कि एक छोटा सा जानवर लग रहा था, मासूम जानवर जिसने सोने के फ्रेम की ऐनक पहन रखी थी। तू नहीं समझता ना, यहाँ वो और मैं बातें करते रहते हैं सारा दिन।
वहाँ शायद शहर में वो मेरे साथ जाना पसंद ना करे। मैंने गौर से अब्बा की तरफ देखा। जब माँ जिंदा थी तो हमने इन दोनों को कभी बातें करते नहीं देखा, लेकिन जब माँ मर गई तो फिर अब्बा इसके शीशे लगे बड़े पलंग पर लेटकर पहलों मुंह में बातें करता नजर आता। अम्मा के होते हुए अब्बा हमेशा खेतों पर रहता। अंदर सहन में रंग रंग की औरतों का मेला देखकर घर लौटने पर भी वो हवेली के बाहर ही मुंडा मंगवा लेता। इसके बैठने का अंदाज कुछ ऐसे था जैसे वो अमेरिका का प्रेसिडेंट हो। इसके हुक्के की नह, मोंढे की बनावट और नशिस्त वहां से साफ नजर आती जहां सहन के अंदर माँ का तख्त बिछा होता। दोनों में शायद कोई पैगामात जारी रहते हों, इसका हमें इल्म न था। माँ के मरने के बाद हवेली दम छोड़ गई, मेला टूट गया। गांव के इर्द गिर्द तो बहुत पहले ही सीम नाला बहता था और जमीन शोरज़दा हो रही थी, लेकिन अब अब्बा भी पड़ रहा तो आहिस्ता आहिस्ता हमारी जमीनों पर भी कल्लर दिखने लगा। अब्बा की आवाज में खौफ पैदा हो गया। इसके बाजुओं पर झुर्रियां नजर आने लगी। अब अब्बा झुकता तो खड़े होने से पहले कमर पर हाथ रख लेता। इसकी आंखों में अब तेल वाले खुश्क चराग जैसी कैफियत थी, जैसे कभी जलता था लेकिन अब सिर्फ गीला रहता हो। 10वीं जमात मैंने कसूर में मामू के पास रहकर पास की। इस वक्त तक मुख्तार भाई लाहौर में मुलाजिम हो गए थे। इनकी बीवी और बड़ा बेटा साना कला में किराए के मकान लेकर रहने लगे थे। मैंने बाकी तालीम हॉस्टल में रहकर मुकम्मल की, लेकिन सारी छुट्टियां मैं मामू के पास कसूर में गुजारता था। मुझे कभी चंद्रा जाने का ख्याल नहीं आया। मैं अम्मा के बगैर चंद्रा का तस्वुर भी नहीं करना चाहता था। अब्बा से मिलने को जी चाहता, लेकिन हम दोनों भाई हमेशा से बाप से दूर दूर रहे। मेरे जहन में अब्बा सांदल बाड़ का सांड था, जिसका जिस्म लुस लुस करता है, जो खेतों में खड़ा चरता है, बेजरर लगता है, लेकिन कोई किसान इसे खेत से निकालने की जरूरत नहीं करता, पास जाने पर भी आमादा नहीं होता। मुझे ये भी मालूम नहीं था कि हमारे गांव को कल्लड़ निकल रहा है, लेकिन मैंने कल्लड़ खाए गांव को कभी आंखों से नहीं देखा था। मुझे ये भी मालूम न था कि एक कल्लड़ ऐसा भी होता है जो सांदलबार के सांड को भी खा जाता है। देखो गयू, ये मेरा घर है, मेरा। अगर मैं इसे छोड़ गया तो गांव वाले क्या कहेंगे? मैंने पलटकर अपने बाप को देखा। वो किसान नहीं था, सांदलबार का सांड नहीं था, वो सिर्फ राजा गिद्ध था, जो एक मरी हुई औरत के ला हासिल तसव्वुर में अपनी जिंदगी की डोरी लटकाए बैठा था। मेरा बाप दीवाना हो चुका था। इसकी आंखों में कल्लड़ ने छिड़काव कर रखा था। अब्बा, यहाँ अकेला मत रहना, वहां हम दोनों हैं, तेरी खिदमत करेंगे, चल ना। वो हंसने लगा, एक तन्हा बुढ़े की मजरूह हंसी। और इसकी कब्र को कल्लड़ के हवाले कर दूं? यहाँ तो हर रोज कब्र देखने ना जाओ तो चौथे दिन कब्र का मुंह फट जाता है। अब्बा, यहाँ बड़ी मुश्किल है, वहां। अब्बा ने हवेली पर नजर दौड़ाई और बोला, यहाँ वहां कुछ नहीं बेटे, मुझे जिस्म का आराम नहीं चाहिए। यहाँ मेरी रूह खुश है। वो इसी घर में आई थी, यहीं से इसका जनाजा निकला। ओए अहमक, मुझे मर्द होकर इतनी तौफीक नहीं कि मैं इसके मरने के बाद इसके घर का ख्याल रखूं। इसने तो सारी उम्र मेरे घर की ईंट ईंट से प्यार किया। मैं सारी दोपहर अब्बा के पास चुपचाप बैठा रहा। धूप ढलने के वक्त मैंने सूटकेस उठाया और स्टेशन की तरफ चलने लगा। आखिरी बार इस जगह खड़े होकर मैंने अंदर नजर डाली जहां जवानी में अब्बा का मुंडा होता था। सारा सहन खाली था। 3 तरफ बने हुए कमरों के कुछ दरवाजे खुले, कुछ बंद थे, लेकिन सबका पलस्तर कल्लड़ की हवा चाट गई थी। जहां माँ का तख्तपोश ईंटों के पायों पर पड़ा था, इसके नीचे 2-2 इंच शोर खड़ा था। सारे अंदर में नोकीली झाड़ियां उगाई थी। न कहीं अनाज था, न पानी, न रंगियों के कटे हुए चांद, सूखे हुए गन्नों का अंबार, चारपाइयां, घड़ौंजी, चारा काटने वाली मशीन, अम्मा की पहाड़ी बकरियां, नदीदी बिल्लियां, छोटे छोटे लड़के, मेंढियां करवाने वाली, तेल में सने माथे निकाले लड़कियां, चूल्हा, धुआं, अम्मा की सीपी, अनाज तोलने वाला तराजू, तोशकें और इनमें नगंदे डालने वाली औरतें। वो सारा कारोबार, वो सारी जिंदगी कहाँ गई? क्या कल्लड़ सिर्फ माँ के जाने का इंतजार कर रहा था? जब मैं गली में काफी दूर निकल गया तो मैंने पलटकर एक बार फिर हवेली की तरफ नजर की। अब्बा ऊपर मुंडी पर खड़ा था। इसके दोनों बाजू आगे को बढ़े हुए थे। राजा गिद्ध इमारत की आखिरी ऊंचाई पर माले खोलिया की लपेट में खड़ा था। मैंने दिल में सोचा, जब भी रूह ला हासिल मोहब्बत करती है कि दीवानेपन से क्यों हमकनार हो जाती है।
کیا روح ہمیشہ لا حاصل راستوں پر جانا پسند کرتی ہے؟ کیا اس کے لیے دیوانگی کے علاوہ اور کوئی پناہ نہیں؟ اسٹیشن کے سامنے یکے پر سے سامان اتارتے ہوئے غریب کو شمان نے شرمساری سے کہا، قیوم بھائی، آپ بہت دیر بعد گاؤں آئے ہیں۔ میں نے اسے پہچاننے کے لیے غور سے دیکھا۔ میں عزیز گاتن کا چچا ہوں، فضل کریم۔ عزیز گاتن؟ ہاں، عزیز گاتن۔ میں نے فضل کریم کو جب بھی ڈال لی، وہ میری گرم جوشی سے واضح طور پر متاثر ہو گیا۔ غالبر پینٹ سوٹ والے سے اس کا یہ پہلا معانقہ تھا۔ عزیز گاتن کا کچھ پتہ چلا؟ کہاں جی، وہ تو پتہ نہیں کہاں غائب ہو گیا اچانک۔ فضل کریم مجھے سلام کر کے بڑے مؤدب طریقے سے واپس گاؤں چلا گیا۔ میں پلیٹ فارم پر اکیلا مسافر تھا۔ جب تک گاڑی نہیں آئی میں اپنے اکلوتے سوٹ کیس پر ہاتھ رکھے سوچتا رہا۔ عزیز گاتن، حجا، امبانی صاحب سب کہاں گئے؟ گاؤں میں پہنچ کر میں نے ان میں سے کسی کو بھی تو یاد نہیں کیا۔ ہم نے کئی سال اکٹھے ٹیاٹا پو کھیلا تھا، کوئلے سے دیواروں پر لکیریں کھینچی تھی، گاؤں کی ہر چھوٹی بڑی پگڈنڈی اور بڑے چھوٹے درخت پر ساتھ رہے تھے۔ یہ وقت کیا کرتا رہتا ہے؟ یہ وقت آخر چاہتا کیا ہے؟ عزیز گاتن، فضل کریم کا بھتیجا عزیز گاتن۔ وہ جھیور تھا۔ گاؤں کے بڑے پیپل تلے اس کی ماں تندور تپایا کرتی تھی۔ سردیوں کے موسم میں سپہر کے وقت روٹیاں لگانے سے بہت پہلے جب وہ من چھٹیوں کا بالن جلا کر تندور کو ابتدائی سیک دیتی تو گاؤں کے لڑکیاں لڑکے اس سے دانے بھنوانے آیا کرتے۔ میں بھی 2-4 زرد بھٹوں کے دانے اتار کر چھاوے میں ڈالتا اور ماسی الفت کے تندور پر پہنچ جاتا۔ عزیز گاتن سے میری بچپن کی دوستی تھی۔ وہ ناٹے قد کا چوڑا چوڑا چمکدار لڑکا تھا۔ اس کے سر پر ہمیشہ اس طرح پھرا ہوتا جو اکنی دونی اس کی ماں اسے خرچنے کے لیے دیتی وہ اپنے کان کے اندر والے کٹاؤ میں پھنسا کر رکھتا۔ اس کی قمیض کو کبھی بٹن نصیب نہ ہوئے، اس لیے سیاہ گانی والا تعویذ ذرا سا جھکنے پر آگے کو جھولنے لگتا۔ وہ ایک پاؤں کا پنجہ اندر کو ڈال کر چلتا تھا، اس لیے رات کے وقت اس کی چال میں تھوڑا سا چھیلڑا پن پیدا ہو جاتا۔ عزیز گاتن کا اوپر والا ہونٹ پیدائشی کٹا ہوا تھا، اس لیے وہ ہمیشہ ہنستا دکھائی دیتا، لیکن میں تو عزیز گاتن کو بچپن سے جانتا ہوں۔ وہ چھوٹی عمر سے غلیظ باتیں سننے کا عادی ہو گیا تھا۔ پرانے بھٹے کے پاس جہاں مائی توبہ توبہ کی جھونپڑی تھی، وہاں مجھے اور حملی کو لے جا کر وہ ایسی ایسی گالیاں سکھاتا کہ ان کے معنی نہ سمجھتے ہوئے بھی ہم دونوں کے کان جلنے لگتے۔ شاید عزیز گاتن ہنستا نہیں تھا، بچپن سے اسے اپنی ماں کے متعلق باتیں سننی پڑی تھی۔ جب کبھی اس کی ماں کے متعلق گفتگو ہوتی لوگ اچانک ہی بہت بے پرواہ، ہنسوڑ، ننگے اور جذباتی ہو جاتے۔ کسی کو خیال بھی نہ رہتا کہ عزیز گاتن سن رہا ہے۔ وہ چون اکیل جانور کی طرح ادھر ادھر دیکھتا رہتا۔ ایسے میں اس کے کان میں پھنسی ہوئے ایک کنی چمنی بہت چمکنے لگتی۔ پہلے وہ نظروں سے بھاگ جانے کی راہ تلاش کرتا، لیکن راہ نہ پا کر کھڑا رہتا، یوں لگتا جیسے وہ ہنس رہا ہے، سب کے ساتھ، اپنی ماں پر، ماسی الفت کی ننگی حرکتوں پر۔ شاید اس کی پیدائشی بے بسی تھی جو ہنستی رہتی تھی، شاید اوپر والا کٹا ہوا ہونٹ اسے مصنوعی ہنسی ہنسنے میں مدد دیتا تھا۔ ماسی الفت مونجو دڑو کے زمانے کی پتلی تھی۔ اس کا رنگ بھٹی میں پکی ہوئی سرخ اینٹ جیسا تھا۔ ہاتھ روٹیاں رگڑنے میں جتنے تیز تھے اتنے ہی چٹائی پر دھرے ہوئے اس کے باہری کولے سست تھے۔ وہ ہمیشہ چھینٹ کی شلوار اور ململ کا سیاہ کرتا پہنتی تھی۔ شاید بٹنوں کا اسے بھی کبھی خیال نہیں آیا، کیونکہ جب کبھی وہ رفیدے پر روٹی ڈال کر تنور کے اندر جھکتی تو گلے سے رسنے والا پسینہ اندر جوڑے ہوئے پیڑوں پر گرتا ہوا نظر آتا۔ میں نویں جماعت میں تھا۔ مجھے احساس ہوا کہ ماسی الفت بڑی شے ہے۔ وہ سر پر بھاری کھیس ڈالے روٹیاں نکالنے والی سیخ پھٹی سے تندور میں ڈالتی ہے۔ ایسے میں اس کے سست کولے کئی زاویے بناتے۔ جب کبھی وہ مجھے چوری چوری اپنی طرف دیکھتا پا لیتی تو سادگی سے ہنس دیتی۔ لو، اب تو حویلی والوں کا قیوم بھی جوان ہو گیا۔ ماسی الفت کی بہت بکری تھی، اپنی بھی اور روٹیوں کی بھی۔ اس کے گاہک روٹیوں کی قیمت علیحدہ چکاتے تھے اور اس کے لیے الگ نذرانے لاتے تھے، لیکن سنا ہے وہ سارا مال جوڑتی رہتی تھی عزیز گاتن کے لیے۔ یہ ان دنوں کا ذکر ہے جب چندرا کے باہر سیم نالا دور سے نکلا کرتا تھا اور گاؤں کی صرف باہر والی زمینیں سیم سے متاثر ہوئی تھی۔ چندرا سے کچھ دور شور، دلدل اور پھٹے ہوئے کھیت تھے، لیکن گاؤں کے ساری طرف لہلہاتے کھیت تھے۔
جھڑ بیریوں کو بیڑ لگتے، نیم کی نم کولیوں سے آنگن بھر جاتے اور سیاہ تنے والے کیکروں پر پیلے پیلے پھول اگتے۔ ابھی چندرا میں برسیم کے کھیت اتنے گھنے تھے کہ عزیز گاتن گنا چوستا ان میں جاتا، دھوتی کھولتا اور دوبارہ باندھ لیتا۔ کسی کو بھی پتہ نہ چلتا کہ کیا ہوا ہے اور کیوں ہوا ہے۔ آج اگر عزیز گاتن چندرا میں ہوتا تو کیا میں اسے سمی کی محبت کے متعلق کچھ بتا سکتا؟ حالانکہ جب تک میں گاؤں میں رہا ہمارا آپس میں کوئی بھید نہ تھا۔ وہ سجنا، بیبو، باقی جنتے کی محبت کو تو سمجھ سکتا تھا، لیکن سیمی کی محبت اسے اب سمجھ نہ آتی۔ شاید میرے حالات سن کر وہ کہتا، اچھا جب وہ تمہارے ساتھ سو لیتی ہے تو باقی کیا تکلیف ہے اور کیا چاہیے تمہیں؟ اگر میں اسے گاؤں میں مل بھی لیتا تو اس کو اپنی محبت کے متعلق کچھ سمجھا نہ سکتا۔ ایسی محبت جو جبلی تقاضوں کی آسودگی کے باوجود نا آسودہ رہتی ہے، جس میں ہر وصل میں ہجر کا مزہ ہوتا ہے، جس میں ہاتھ ضرور پڑ جاتا ہے لیکن ایسے ہی جیسے بس میں آدمی ہینڈل کو پکڑ کر سوار ہو جائے اور اندر نہ گھس سکے۔ دیوانگی کی سرحدوں کو چھونے والی محبت کا کچا چھٹا میں عزیز گاتن کو کیسے سمجھا سکتا؟ لیکن چچا فضل کریم کا عزیز گاتن تھا کہاں؟ ماسی الفت کی آنکھ کا تارا جانے کہاں چھپ گیا تھا؟ گاؤں سے اچانک غائب ہو جانے کی بھی عجیب داستان تھی۔ اس روز عزیز گاتن حویلی میں داخل ہوا تو اس کے کان میں 10 پیسے کا سکہ چمک رہا تھا۔ اس نے کھدر کی قمیض پہن رکھی تھی اور قمیض کی جھولی اس طرح اٹھا رکھی تھی کہ 4 خانے والی تہمت کے ڈب اور ناف صاف نظر آتی تھی۔ اوئے قیوم، اس نے حویلی میں داخل ہو کر آواز دی۔ کئی عورتوں نے کھنکنیوں سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ماسی الفت اور عزیز گاتن سارے گاؤں کے لیے تفریح کا باعث تھے۔ پھر اس نے اماں کی تخت پر جھولی کھول کر کچے پکے پیلو ڈھیر کر دیے۔ ہم دونوں پکے کچے پیلو علیحدہ کرنے میں مصروف تھے کہ چچا غلام رسول اندر سے نکلا۔ چچا غلام رسول ابا کا کچھ ہٹوا سا رشتہ دار تھا، کیونکہ اماں اس سے کانا پردہ کرتی تھی۔ جس وقت چچا آنگن میں آتا، اماں کی ساری کلب منتشر ہو جاتی۔ لونگ والی، چوڑے والیاں، چھاچ پھٹکتی، مسالہ پیستی، آٹا گونتی مخلوق میں زلزلہ سا آ جاتا۔ اچانک فائر سن کر چڑیاں اڑ جاتی ہیں۔ ایسے ہی ترنت عورتیں چلنے لگتی، لڑکیاں سروں پر آنچل کر لیتی اور جوان عورتوں کو اپنی چادریں یاد آ جاتی۔ چچا غلام اشتہاری مجرم جیسا اشتہاری عاشق تھا۔ شروع میں 5-7 معاشقے چندرا میں بھی دھڑلے کے ہوئے، لیکن دکان کی مشہوری سے بہت پہلے پھیل گئی کہ سارا سودا ناکارہ ہے۔ آنگن میں پہنچ کر عموماً چچا غلام اپنی داڑھی میں انگلیاں پھیرتا، کان کی میل نکالتا، کسی چھوٹے بچے کو شیشہ پکڑا کر مونچھوں کے بال تراشتا۔ جو بھی باورچی خانے میں موجود ہوتی اس سے باسی روٹی اور مکھن مانگ کر کھاتا اور پھر لال نری کی جوتی میں سے لٹھے کی شلوار جیسی شڑاک شڑاک آواز نکالتا۔ وہ کبھی آنگن میں یہاں جاتا، کبھی وہاں۔ چچا بڑا حکمتی آدمی تھا۔ اسے ہر لڑکی، ہر عورت کی پرسنل ہسٹری معلوم تھی۔ کون سیدانی کس میراثی کے ساتھ کتنی دیر پھنسی رہی، کون سی شیخانی کا 5واں بچہ حرامی تھا، کس مغلانی نے اپنے مزارے کے بیٹے سے دوستی لگا رکھی ہے، کون سی ارین گھر سے ادھل گئی تھی۔ ایسے قصے اسے بڑی چٹ پٹی تفصیلوں کے ساتھ یاد تھے۔ ایسی کہانیوں کی وجہ سے جوان لڑکے اس کے پاس بیٹھنا پسند کرتے تھے۔ وہ جوانوں کو محبت کرنے کے طریقے ایسے سکھاتا تھا جیسے پہلوان اپنے پٹھوں کو داؤ پیچ ازبر کراتے ہیں۔ ابا نے ہمیں چچا کی صحبت میں بیٹھنے کی سختی سے ممانعت کر رکھی تھی۔ اس کے باوجود جب وہ باتیں کیا کرتا، ہم کسی نہ کسی بہانے وہی منڈلایا کرتے۔ باتیں کرتے کرتے وہ ایک دم گھر سے نکل کھڑا ہوتا۔ دراصل جو ہی کوئی لڑکی اس کی باتیں سن کر ہنستی ہوئی حویلی سے رخصت ہوتی، چچا غلام کو بھی کوئی بہت ضروری کام یاد آ جاتا۔ ابا کو چچا غلام پسند نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود وہ کئی سال ہمارے گھر رہا۔ چچا غلام کوئی کام نہیں کرتا تھا، لیکن بیگال لینا خوب جانتا تھا۔ ہم نے اسے کبھی ابا کے ساتھ کھیتوں پر جاتے نہیں دیکھا۔ وہ گھر کے کسی کام میں بھی دلچسپی نہ لیتا، لیکن کوئی ایسی بات ضرور تھی جس کی وجہ سے ابا اس سے بتکتا تھا۔ پتہ نہیں ابا نے چچا غلام سے کوئی رقم پکڑی ہوئی تھی، پتہ نہیں ابا کا کوئی گہرا راز چچا غلام کے پاس تھا، یا شاید وہ دونوں کسی جرم میں شریک رہے تھے۔ ہم چھوٹے تھے، ہمیں اصلی وجہ معلوم نہ تھی، لیکن ہم دیکھتے کہ چچا کی تھالی میں ہمیشہ بوٹیاں زیادہ ہوتی۔ اسے ملائی مکھن اور پراٹھوں کے علاوہ مکھن میں تلے ہوئے انڈے بھی ناشتے پر ملتے۔ اس کی چارپائی پر کڑے ہوئے تکیے کے غلاف رہتے۔ جب بھی وہ کوئی فرمائش کر دیتا تو پھر اماں اور ابا
اسے پورا ضرور کرتے۔ ابا چچا غلام کو پسند نہیں کرتا تھا، لیکن اس کا خیال بہت رکھتا تھا۔ عزیز گاتن اور میں صحن میں انا کے تخت پوش پر پیلو علیحدہ کر رہے تھے کہ ٹانسے کی دھوتی اور لیس لگا کرتا پہنے چچا غلام اندر سے نکلا۔ چند منٹوں میں آنگن خالی ہو گیا۔ صرف باورچی خانے میں 2 عورتیں ہماری طرف پشت کیے بیٹھی آٹا گوندتی رہیں۔ عزیز گاتن اس روز بہت خوش تھا۔ زور زور سے عزیز یوسف زلیخا گا رہا تھا کہ پیچھے سے آ کر چچا غلام نے اس کی گدی میں دھول ماری۔ عزیز گاتن کی آنکھیں ایک دم خوف سے کھلی ہو گئی۔ اماں توبہ توبہ سے بھی زیادہ ہم چچا غلام سے ڈرتے تھے۔ اوئے، تیری ماں کو کچھ عقل ہے کہ نہیں؟ پلید کہیں کی۔ عزیز گاتن مسکرانے لگا۔ جب بھی عزیز گاتن سنجیدہ ہو جاتا ایسے لگتا کہ مسکرا رہا ہے، کیونکہ اس کے اوپر والے ہونٹ میں پیدائشی شگاف تھا اور منہ سختی سے بند کرنے کی صورت میں وہ مسکراتا ہوا نظر آتا۔ عزیز گاتن اپنی ماں کے متعلق بہت سی باتیں سننے کا عادی تھا۔ ماسی کو بیوہ ہوئے 6 سال ہوئے تھے۔ وہ بالکل آزاد تھی اور اسے اپنی آزادی بڑی پیاری تھی۔ عزیز گاتن تو باتیں سن کر مسکرانے لگتا، لیکن میرے ہاتھوں میں پسینہ آ جاتا۔ اوئے بول، تیری اماں ہے نا اجڑ گوار، نہ پاک؟ گاتن چپ چاپ سنتا رہا۔ سن رہا ہے نا میری بات بل پھٹیا؟ جی۔ پتہ نہیں کیوں میرا دل رونے کو چاہ رہا تھا۔ حرامی، اپنی فیشن کی ماری ہوئی ماں کو کہنا پہلے جسم کی صفائی سیکھے، بتانا اسے جسم کے بال نہ پاک ہوتے ہیں۔ اسے میرا یقین نہ آئے تو جا کر ملا جی سے پوچھ لے مسجد میں۔ ویسے تو اسے بڑے مسئلے آتے ہیں، جسم کے بالوں کا مسئلہ نہیں آتا۔ اچھا جی، کہہ دوں گا۔ عزیز نے ہاتھ میں چنے ہوئے پیلو تخت پوش پر رکھ دیے۔ اس سے پہلے کئی بار میں نے اسے لوگوں کے ہاتھوں ذلیل ہوتے دیکھا تھا۔ لوگ اس کے منہ پر اس کی ماں کو گالیاں دیتے، لیکن وہ کبھی چپ نہ ہوا تھا۔ پہلی بار بل پھٹیا کے چہرے پر مسکراہٹ نہ تھی۔ چچا غلام نے مٹھی بھر پکے پکے پیلو اٹھائے اور باورچی خانے کے ڈھارے کی جانب مڑ گیا۔ گاتن نے کچھ نہ کہا، گلے کی تعویذ کو قمیض کے اندر کیا اور باہر چلا گیا۔ میرا خیال تھا کہ کچھ عرصہ بعد وہ خود ہی لوٹ آئے گا، لیکن اس روز کے بعد اسے کسی نے گاؤں میں نہیں دیکھا۔ کچھ دن ماسی الفت نے اس کی تلاش کی۔ پھر ایک دن اس کی ماں نے جو غلہ اپنے گاہکوں کو دھونس دے دے کر جمع کیا تھا، تندور کے دہانے پر مار کر توڑا اور بیڑ کے درخت تلے سارے روپے، اٹھنیاں، چونیاں، 10 پیسے، نوٹ یوں پھینکے جیسے عزیز گاتن کی برات پر سے سوٹ کر رہی ہو۔ وہ پیسے پھینکتی جاتی تھی اور کہتی جاتی تھی، اٹھا لو کتو اٹھا لو، میں نے عزیز گاتن پر وارے، اٹھا لو۔ اس شام میں پرانے بھٹے پر ہمبلی کے ساتھ غلے لے کر شکار کے لیے گیا ہوا تھا۔ جب شام پڑنے لگی اور ہم نے گھر لوٹنے کا ارادہ کیا تو میں نے دیکھا کہ چندرا کی طرف سے ایک بڑا سا گدھ بھاگتا ہوا آیا اور سیم نالے کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ اس گدھ نے خاکی رنگ کے کھیس کی بکل مار رکھی تھی اور پیروں میں کچھ نہ تھا۔ پھر راجا گدھ سیم نالے کے ساتھ گرتا پڑتا چلنے لگا۔ کبھی کبھی اس کے دونوں بازو آپ ہی آپ آسمان کی طرف اٹھ جاتے اور پھر وہ بغیر ٹھوکر کھائے گر جاتا۔ کچھ فاصلے تک میری نگاہوں نے اس راجا گدھ کا تعاقب کیا۔ اس کے بعد ماسی الفت ہمیشہ کے لیے افق میں کھو گئی۔ اچانک ماسی الفت اور عزیز گاتن کے غائب ہونے پر اور تو کچھ نہ ہوا، صرف چندرا گاؤں کے باہر پھیلنے والا کلر گاؤں کے اندر بڑھنے لگا۔ ہر آندھی کے ساتھ، ہر بارش کے ساتھ، ہر موسم میں اس کی رفتار تیز تر ہونے لگی۔ اونچے اونچے درخت ٹنڈ بند ہوئے، کھیتوں میں لہلاتے سبزے کی جگہ دلدل، شور اور نمکین پانی کے جوہر بننے لگے۔ نلکوں کے نالوں پر قلمی شورا چڑھ گیا، گھروں کی دیواروں سے کلر جھڑنے لگا، فرش پھول گئے، جو گاٹھیں ڈھیلی ہو گئیں، زنجیروں پر زنگ چڑھنے لگا اور آدمیوں کے چہرے پرانے سکے بن کر گھسے ہوئے نظر آنے لگے۔ اب رفتہ رفتہ لوگ گاؤں چھوڑ کر جانے لگے۔ گھروں کے چولہے سرد پڑ گئے اور راتوں کی پھولی ہوئی مٹی پر جانور، چھکڑے، ریڑھے، تانگے سامان سے لد لد کر جانے لگے۔ اب پیلو کا بورڈ جھڑ جاتا، کیکر کے درختوں میں زرد پھول نہ اگتے۔ جب میں ماموں کے پاس قصور گیا ہوں، اس سے کچھ پہلے سارے گاؤں میں کلر نے دھاوا بول دیا تھا۔ ٹرین آئی، میں سوار ہو گیا۔ چندرا کے پاس سے پرانے بھٹے کے عقب میں مائی توبہ توبہ کی جھگی سے لے کر اندر تک کلر کا سیلاب تھا۔ ساری زمین انڈے کی سفیدی جیسی پھینٹی ہوئی تھی۔ جس وقت چندرا کی حد ختم ہوئی، میں نے دیکھا 2 اونچے درختوں پر کئی گدھ بیٹھے تھے۔ نیچے سیم نالے کے پاس
ایک بھینس کا ڈھانچہ پڑا تھا۔ شام اتر رہی تھی، ہوا میں نمک تھا۔ پتہ نہیں مجھے کیوں لگا ایک درخت سے تیزی کے ساتھ ایک گدھ اترا اور ٹرین کے ساتھ ساتھ بھاگنے لگا۔ اس گدھ کو غور سے دیکھنے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی، لیکن وہ گا رہا تھا، بھاگ رہا تھا، ٹرین کی آواز کے ساتھ ساتھ آواز ملا کر بہت اونچے اونچے۔ ادب سرائے۔